अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। सबसे पहले हम बात करेंगे इमरान खान की बहन अलीमा खानम के हवाले से, जो बड़े गुस्से में हमें नजर आई हैं और उन्होंने अपनी पार्टी क़यादत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया और कई सवालात जो है ना उन्होंने उठा लिया। थोड़ा सा डिटेल में हम जिक्र करेंगे। जो गुफ्तगू उन्होंने किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो आपके सामने रखते हैं। और उन्होंने कहा है कि भाई इमरान खान के बयानी का जो बोझ नहीं उठा सकते वो बराए मेहरबानी प्लीज़ जो है ना पार्टी से साइड पर हो जाएं। और उन्होंने कहा कि हमारी इजाज़त के बगैर इमरान खान की सेहत पर कोई बयान या फैसला पार्टी की जानिब से ना दिया जाए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भाई पार्टी ऐसे रिलैक्स है जैसे इमरान खान का इलाज हो चुका है और इमरान खान की सेहत के मामले पर पीटीआई की तरफ से कुछ होता हुआ नहीं देख रहे। बस बहुत हो गया। जो इमरान खान के बयानिए का साथ नहीं दे सकते, नहीं बोझ उठा सकते, वो प्लीज़ भाई साइड पर हो जाएं, घर चले जाएं। इसके अलावा उन्होंने हिदायत की कि पार्टी हमारी इजाज़त के बगैर इमरान खान की सेहत पर कोई बयान या फैसला नहीं देगी। और उन्होंने कहा कि हमें इत्तला है कि सरकारी डॉक्टर्स पर दबाव डाला जा रहा है कि अब हम पार्टी को बंद कमरों में नहीं मीडिया के सामने आकर पैगाम देंगे। इसके अलावा उन्होंने वफाकी वज़ीर मोहसिन नकवी, जिन्होंने इनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए थे और उन्होंने कहा था कि भाई जो सूरत हाल ख़राब हो रही है उसके पीछे सारे जो है ना वो अलीमा खानम का हाथ है। तो अलीमा खानम ने उनको भी जो है ना कहा है कि भाई जो दावे किए मोहसिन नकवी ने उनको काउंटर नहीं किया गया। और मोहसिन नकवी से मालूम हुआ कि बैरिस्टर गौहर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं वो जेल जा रहे हैं। इसके अलावा मोहसिन नकवी से अपने अहल खाना की मालूमात मिलेंगी या अपनी पार्टी से, उन्होंने सवाल उठाया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि मोहसिन नकवी ने बहनों को कसूरवार कहा, जो मैंने अभी जिक्र किया है कि उन्होंने भी जो है ना अलीमा खानम के हवाले से बातें की थी। तो उन्होंने कहा कि इस बयान का जवाब भी पार्टी की जानिब से क्यों नहीं दिया गया, पार्टी खामोश है। और उन्होंने कहा कि जो बातें हमें जो वफाकी वज़ीर दाखिला हैं उनसे पता चल रही हैं वो बैरिस्टर गौहर से पता चलनी चाहिए थी। और उन्होंने कहा कि भाई इमरान खान ने कई दफ़ा कहा है कि मेरे वकला से कहें कि मेरे जो केसेस हैं वो लगवाएं और हम आकर अगर बैठ सकते हैं तो वो वकला क्यों नहीं आते। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भाई बैरिस्टर गौहर, लतीफ़ खोसा और बैरिस्टर अली ज़फ़र कहाँ हैं भाई आप लोग बताएं अलीमा खानम को। अच्छा जी, इसके अलावा उन्होंने कहा हामिद खान सेनेटर बनने के बाद तो नज़र ही नहीं आए। और उन्होंने फिर बैरिस्टर गौहर को जो कहा कि भाई वो पार्टी चेयरमैन बन गए हैं और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में केसेस तक नहीं वो लगवा सकते हैं। उन्होंने कहा हम अच्छी तरह जानते हैं कि भाई पार्टी में गद्दार कौन है। बात बहुत आगे चली गई है, अब पता चल गया अलीमा खानम को कि भाई पार्टी में गद्दार कौन है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भाई इमरान खान की आंख का जो मसला है और अगर मैं वकील होती तो दिन रात बैठकर तैयारी करती और केस फाइल करती और जितने वकला को टिकट्स जो हैं वो दिए गए हैं वो सारा दिन जेल के बाहर खड़े होते थे जब तक टिकट नहीं मिली थी, तो अब भाई वो नज़र ही नहीं आते। तो काफ़ी जो है ना बातें और शदीद तनकीद जो है ना वो की गई है अलीमा खानम की जानिब से। देखते हैं कि बैरिस्टर गौहर की तरफ से, लतीफ़ खोसा की तरफ से या हामिद खान, इन लोगों की तरफ से कोई जवाब आता है या फिर नहीं। अब बात करते हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की, जिन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू की है। और उन्होंने कहा कि भाई जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं जस्टिस सरफराज डोगर, उन्होंने 1.25 घंटे इंतज़ार के बाद उनकी सलाम तक का जवाब जो है वो नहीं दिया। और वो रोस्ट्रम पर गए ओपन कोर्ट के अंदर और जो चीफ जस्टिस हैं उनसे बात करने की कोशिश की, लेकिन जो चीफ जस्टिस थे उनकी बात सुने बगैर ओपन कोर्ट से चले गए। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर ने 1.25 घंटे इंतजार के बाद उनकी सलाम का जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा कि हम दिखाना चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतशार या एहतजाजी सियासत नहीं करती बल्कि कानूनी रास्ता इख्तियार कर रही है और इमरान खान के जो केसेस हैं वो मुकर्रर नहीं हो रहे। अच्छा, ये सिचुएशन हुई क्यों थी जिसके बाद उनका ये बयान आया, वो थोड़ा आपके साथ शेयर करते हैं। हुआ कुछ इस तरह से था कि ओपन कोर्ट था, वहाँ पर चीफ जस्टिस जो हैं वो बैठे हुए थे, केसेस जो थे लगे हुए थे और वो उन्होंने बाकी जो केसेस थे वो सुन रहे थे। पीटीआई का केस जो है वो ऑब्वियसली नहीं लगा हुआ था। और जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं जस्टिस सरफराज डोगर, उनके सेक्रेटरी ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी को पैगाम भिजवाया था कि भाई आपने जो भी बात करनी है आप, मतलब चीफ जस्टिस ने पैगाम भिजवाया था कि आप मतलब उनके रूम में जाके बात कर लें। लेकिन जो सुहेल आफरीदी हैं उन्होंने इनकार कर दिया था। उन्होंने कहा था कि जो भी बात होगी ओपन कोर्ट के अंदर होगी। तो फिर उनका केस चूँकि पीटीआई का था ही नहीं, और तो जो केसेस थे वो चीफ जस्टिस ने सुने और उसके बाद इन्होंने ये जब रोस्ट्रम की तरफ गए तो चूँकि इनका केस नहीं था, और अमूमी तौर पर होता भी इसी तरह है कि जब आपका केस ना हो या कुछ इस तरह से ना हो तो जजेस जवाब जो हैं वो नहीं देते। तो एक प्रोटोकॉल होता है जिसको ऑब्वियसली आपको फॉलो करना होता है, ये थोड़ा सा आपको जहन में रखना होता है। अब बात करते हैं इमरान खान के केस 190 मिलियन पाउंड की, जिसके अंदर इमरान खान और उनकी अहलिया
بشرا بی بی کی جو سزا معطلی کی درخواست ہے اس پر اہم جو ہے نا وہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جلد سماعت کی جو متفرق درخواست تھی وہ سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے. چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس اعظم خان آج یعنی تھرسڈے کو درخواست کی سماعت کریں گے. اور عمران خان کی سزا معطلی کی جو درخواست میڈیکل بنیادوں پر بھی جلد سماعت کی درخواست دائر کی گئی تھی اور مرکزی جو کیس مقرر نہیں ہوا، صرف متفرق جو درخواستیں ہیں وہی آج سماعت کے لیے مقرر ہوئی ہیں. اور سزا معطلی درخواستوں پر آخری جو سماعت ہے وہ 26 دسمبر 2025 کو ہوئی تھی. تو 190 ملین پاؤنڈ کیس جو ہے اس کی جو سماعت ہے متفرق درخواست کی وہ آج ہوگی اسلام آباد ہائی کورٹ میں. آبویسلی پاکستان تحریک انصاف کا ایک یہ رہا ہے کہ بھئی ہمارے جو کیسز ہیں ان کو فکس کیا جائے، تو یہ کیس فکس ہو گیا ہے. دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا مزید جو ہے نا فردر ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ ہم ضرور شیئر کریں گے. اچھا، اب ایک اور خبر عمران خان کے ہسپتال منتقلی اور علاج کے لیے، وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی گئی ہے عمران خان کی ہسپتال منتقلی اور علاج کے حوالے سے، اور ذاتی جو معالجین ہیں ڈاکٹر عاصم یوسف اور ڈاکٹر فیصل سلطان کو رسائی دینے کی اس میں درخواست کی گئی ہے. اس کی ڈیٹیلز اس طرح سے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور وکیل جو ہیں سردار لطیف کھوسہ، ان کی جانب سے یہ درخواست دائر کی گئی ہے سپریم کورٹ میں، اور اس میں استدعا کی گئی ہے کہ عمران خان کو شفا انٹرنیشنل جو ہاسپٹل ہے ادھر منتقل کیا جائے اور ان کی مرضی کا جو ہے نا علاج کروانا ان کا حق ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ ہسپتال منتقلی کے بعد عمران خان کو ماہر امراض چشم سے آنکھ کا جو ہے نا معائنہ بھی کروایا جائے. اور درخواست میں مزید یہ بھی کہا گیا کہ ان کا جو علاج ہے ان کے ذاتی ڈاکٹرز جو ہیں ان کی نگرانی اور خاندان کی موجودگی میں ہونا چاہیے. اور درخواست میں عمران خان کی میڈیکل رپورٹ کی فراہمی اور وکلاء کو رسائی دینے کی استدعا بھی کی گئی ہے. تو ایک اور جو ہے وہ درخواست دائر کر دی گئی ہے سپریم کورٹ میں. دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا نمبر لگتا ہے، کب یہ فکس ہوتی بھی ہے یا پھر نہیں. اور آخر میں بات کریں گے سیکیورٹی فورسز کی، جنہوں نے خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں کارروائیاں کی ہیں مختلف، اور بھارتی پراکسس فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کے یہ خلاف یہ کارروائیاں تھیں، جس کے اندر 34 جو خوارج دہشت گردیں ہیں ان کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے. ISPR کے مطابق 24 فروری کو خیبر پختونخوا میں 4 مقابلوں میں 26 جو خوارج وہ ہلاک ہوئے. یہ خوارج بھارتی پراکسی فتنہ الخوارج سے وابستہ ہیں. اس کے علاوہ ISPR کا مزید کہنا ہے کہ حسن خیل شمالی وزیرستان کے قریب سرحد پار دراندازی کی کوشش ناکام بنا دی گئی. سیکیورٹی فورس نے دراندازی گروہ کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا، اور یہ کہا گیا کہ بھئی اس کے اندر جو کارروائی ہوئی تو ایک خارج ہلاک ہوا، اور ہلاک خوارج کی جو شناخت ہے وہ افغان شہری کے طور پر ہوئی. لکی مروت میں خفیہ اطلاع پر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا. شدید فائرنگ کے تبادلے کے بعد 3 جو خارج ہیں وہ مارے گئے. بنو کے علاقے نرمی خیل میں 2 جھڑپوں کے دوران 10 خوارج جو ہیں وہ ہلاک ہوئے. میر علی شمالی وزیرستان میں 12 خوارج کو ہلاک کیا گیا. اور اس کے علاوہ جو بلوچستان میں جو کارروائی ہوئی اس میں جھڑپ کے دوران فتنہ الہندوستان کے 8 جو دہشت گرد ہیں ان کو ہلاک کیا گیا. مجموعی طور پر خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں جو کارروائیاں ہوئی ہیں تو اس کے اندر سیکیورٹی فورسز نے 34 جو خوارج ہیں ان کو جہنم واصل کیا ہے. یہ تھا آج کا ہمارا سیاست راؤنڈ اپ. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.